अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, ट्रेलर में आपने देख लिया कि उस्मान बे मंगोलों से सुगूद को फतह कर चुके हैं, लेकिन मीनार पर उस्मानी रियासत का परचम नस्ब करते वक्त मंगोल सिपाही ने सारोजा को अपनी तीरों का निशाना बनाते हुए बुरी तरह जख्मी कर दिया और सारोजा को कई तीर लग चुके हैं। इसलिए अब सवाल यह है कि क्या उस्मान बे को सुगूद के फतह की कीमत सारोजा की शहादत की सूरत में चुकानी पड़ेगी? क्या अगले एपिसोड में सारोजा का खात्मा होगा? ये तो वाज़े हो चुका है कि सुगूद को तो उस्मान बे अगले एपिसोड में फतह कर लेंगे, लेकिन नाजरीन मंगोल तो काई कबीले पर भी कब्जा कर चुके हैं। इसलिए अब सवाल यह है कि उस्मान बे काई कबीला कब मंगोलों से छीनेगा? उस्मान बे कब सुगूद की तरह काई कबीले में मौजूद अलबाई और मंगोलों पर हमला करके कमांडर ओलोगान और दूसरे गद्दारों को अंजाम तक पहुंचाएगा? इसके अलावा नाजरीन, इस दूसरे ट्रेलर में कमांडर ओलोगान को भी अल्तोगा और मंगोल व बाजेंतीनी सिपाहियों के हमरा तलवार लहराते हुए हमले के लिए दौड़ लगाते हुए दिखाया गया है। तो क्या इस अगले एपिसोड में कमांडर ओलोगान सुगूद को दोबारा हासिल करने के लिए हमला करेगा, और क्या वो सुगूद को उस्मान बे से वापस हासिल कर पाएगा, और या फिर ये मनाजिर कमांडर ओलोगान और उस्मान बे के दरमियान किसी मैदान में आमने सामने जंग के होंगे? और अगर ऐसा है तो ये जंग कहां पर होगी? क्या कमांडर ओलोगान उस्मान बे पर हमला करेगा? और अगर ऐसा है तो क्या उस्मान बे के किसी अहम जनबाज की शहादत होगी, और या फिर कमांडर ओलोगान उस्मान बे से बुरा शिकस्त खाकर दुम दबाकर भाग निकलेगा और अल्तोगा से भी हाथ धो बैठेगा? इसके अलावा नाजरीन, इस दूसरे ट्रेलर में जिरकुताई को बिल्कुल भी नहीं दिखाया गया है, लेकिन जिरकुताई के हवाले से एक अहम खबर आई है। तो वो खबर क्या है, उस पर भी बात होगी। हलीमा का राज कब तक फाश होगा, क्योंकि उसे अपना माजी बड़ी कसरत से याद आना शुरू हो गया है। तो क्या इस अगले एपिसोड में हलीमा बाला खातून को पहचान लेगी? और अगर ऐसा हुआ तो क्या सोफिया को इसका पता चलेगा? और क्या हलीमा का राज फाश होने के साथ ही सोफिया का खात्मा होगा? दूसरी तरफ नाजरीन, बेगम खातून अपनी गद्दारी में बहुत ज्यादा आगे निकल गई। अब वो गद्दारी करते हुए उस मुकाम पर आ चुकी है कि जहां से वो चाह कर भी वापस नहीं हो सकती, और बाला खातून को शहीद करने के लिए हमला करके तो उसने अपने वापसी के सारे दरवाजे बंद कर दिए। तो इसलिए अब सवाल यह है कि बेगम खातून का खात्मा कब होगा, और क्या वो जीते जी अलबाई से शादी कर पाएगी, और या फिर शादी से पहले ही अपने अंजाम को पहुंचेगी? दूसरी तरफ नाजरीन, अलबाई भी मंगोलों के साए में है और सुगूद को फतह करके उस्मान बे ये साबित करेंगे कि वो अपनी ताकत बहाल कर चुके हैं। इसलिए नाजरीन, बहुत मुमकिन है कि अब अगला हमला उस्मान बे काई कबीले पर करके सुगूद की तरह एक दफा फिर मंगोलों की खूब पिटाई करके उन्हें भागने पर मजबूर कर देगा। और अगर ऐसा हुआ तो अलबाई का क्या अंजाम होगा? क्या गद्दार अलबाई को सबके सामने बीच चौराहे में फांसी दी जाएगी? लेकिन नकली अलबाई के मौत से उस्मान बे और बेगम खातून को कैसे पता चलेगा कि यह नकली है? क्योंकि नाजरीन, अलबाई का यह राज तो कोई भी नहीं जानता कि इस नकली अलबाई ने ही संगुर्तगीन बे के पोते को शहीद कर दिया था। क्योंकि नाजरीन, संगुर्तगीन बे का खंजर भी इस नकली अलबाई के पास था और ऐशा को भी वो अपनी बेटी बताता है। तो फिर उस्मान बे और काई कबीले वालों के सामने इस गद्दार का असली चेहरा कैसे बेनकाब होगा? वो कौन होगा जो इस गद्दार का राज फाश करेगा? इसके अलावा नाजरीन, क्या आपके ख्याल में इस अगली एपिसोड में गाजी आज़ाद होगा या नहीं? आइए जानते हैं। इसलिए वीडियो को आखिर तक देखिए और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए। नाजरीन, उस्मान बे अगले एपिसोड के आगाज ही में बड़ी ज़बरदस्त तैयारी के साथ अपने दुश्मनों से इंतकाम का मंसूबा बनाकर शुरुआत करेंगे। पिछले एपिसोड में आपने देख लिया कि उस्मान बे ने अपने बेटों के साथ मिलकर मंगोलों की करारगाह पर हमला करके भारी मिकदार में उनसे असलहा छीन लिया, और अब इस आने वाले एपिसोड में उस्मान बे उन्हीं की असलहे की मदद से मंगोलों की ईंट से ईंट बजा देगा। इसलिए बहुत मुमकिन है कि सबसे पहले उस्मान बे एक दफा फिर उरहान और अलाउद्दीन की सरबराही में मंगोलों के किसी दूसरी बड़ी करारगाह को निशाना बनाकर उन्हें बहुत ज्यादा नुकसान देगा, और फिर उसके बाद सुगूद को दोबारा हासिल करने की बारी आएगी
اور ایسا لگتا ہے کہ عثمان بے سگود پر اس وقت حملہ کرے گا کہ جب منگول کمانڈر اولوگان کہیں باہر گیا ہوگا۔ اس لیے اس کی غیر موجودگی کا فائدہ اٹھاتے ہوئے عثمان بے اپنے بہترین منصوبے اور عوام کی طاقت سے سگود پر دوبارہ قبضہ حاصل کر لے گا۔ اگرچہ اس دوران عثمانی پرچم نصب کرتے ہوئے منگول سپاہی ساروجہ کو اپنے تیروں کا نشانہ بنائے گا، جس کی وجہ سے ساروجہ شدید زخمی ہوگا، لیکن اس کی شہادت نہیں ہوگی۔ اور ناظرین، اس بات کا ثبوت یہ تصویر ہے جس میں بالا خاتون کے غم میں چیختے ہوئے علاؤدین کو ساروجہ اور یوسف نے پکڑا ہوا ہے۔ اور ناظرین، بہت امکان ہے کہ یہ اگلی ایپیسوڈ کا آخری سین ہوگا، جہاں پر بالا خاتون کی تلاش میں اسے بچانے کے لیے اورحان علاؤدین اور عثمان بے اپنے جانبازوں کے ہمراہ اس جگہ پر آئیں گے۔ اور ان مناظر سے یہ ثابت ہو چکا ہے کہ ساروجہ بالکل ٹھیک ہے۔ اور ناظرین، جہاں تک منگول کمانڈر اولوگان کا التوگا اور دوسرے منگول اور بازنطینی سپاہیوں کے ہمراہ تلواریں لہراتے ہوئے دوڑ لگا کر حملے کے لیے آگے بڑھنے والے مناظر کی بات ہے، تو ناظرین، جب کمانڈر اولوگان کو سگود پر عثمان بے کے حملے کی خبر ملے گی تو وہ فوراً کائی قبیلے سے سگود کی دفاع کے لیے روانہ ہو جائے گا۔ لیکن سگود کے سامنے پہنچ کر وہ جان جائے گا کہ عثمان بے سگود فتح کر چکے ہیں۔ اگرچہ حملے کے لیے وہ آگے ضرور بڑھے گا، لیکن چند قدم آگے بڑھنے کے بعد اپنی جان کو خطرے میں دیکھ کر نامراد ہی واپس لوٹے گا اور اپنے سپاہیوں کے ہمراہ دور سے بے بس کھڑا ہو کر سگود کو دیکھتے ہوئے کہے گا کہ عثمان، میں تمہیں تمہارے خون میں ہی ڈبو دوں گا۔ سگود اس کے ہاتھ سے نکل چکا ہوگا۔ ناظرین، اب آگے آپ دیکھیں گے کہ عثمان بے منگولوں کی دھواں پٹائی کرے گا۔ اور جہاں تک جرکوتائی کی بات ہے تو بہت ممکن ہے کہ اس اگلی یا اس سے اگلی ایپیسوڈ میں جرکوتائی نہ صرف آزاد ہوگا بلکہ عثمان بے کے ساتھ مل کر منگولوں سے کائی قبیلہ واپس چھیننے کے لیے حملہ بھی کرے گا۔ ناظرین، اس بات کا ثبوت یہ لیک ہونے والے تصاویر ہیں، اور ان تصاویر سے یہ بھی ثابت ہوا ہے کہ اب اگلے 2 یا 3 ایپیسوڈ تک عثمان بے منگولوں سے اپنا کائی قبیلہ بھی واپس چھین لے گا، اور اس دوران یا تو عثمان بے کمانڈر اولوگان کو موقع پر ہی مار دے گا، اور یا پھر کمانڈر اولوگان بچ جانے والے اپنے چند سپاہیوں کے ہمراہ دم دبا کر بھاگ نکلے گا۔ لیکن ناظرین، البائے اور بیگم خاتون کو قید کر دیا جائے گا۔ ناظرین، کمانڈر اولوگان کا خاتمہ اب قریب سے قریب تر ہوتا نظر آ رہا ہے، کیونکہ جس تیزی کے ساتھ عثمان بے حملہ کر کے منگولوں کو شکست دیتا ہے، اور جس طرح اس ٹریلر کے مطابق عثمان بے ایک ہی حملے میں سگود کو بھی فتح کر لے گا، تو یہ سارے واقعات اس بات کا اشارہ دے رہے ہیں کہ بہت جلد کمانڈر اولوگان کا بھی کمانڈر لوکاس کی طرح عبرتناک خاتمہ ہونے والا ہے۔ اور جہاں تک نقلی البائی کی بات ہے تو ناظرین، اس غدار کو اتنی آسان موت نہیں ملے گی، کیونکہ ناظرین، البائی کی ایسی غداری دیکھ کر عثمان بے ضرور یہ سمجھ چکے ہوں گے کہ کائی نسل سے تعلق رکھنے والا کوئی بھی شخص اتنا بھی نہیں گر سکتا جتنا کہ البائے اور بیگم خاتون گر چکے ہیں۔ اس لیے ناظرین، عثمان بے کے پاس سگورتگین بے کے حوالے سے کچھ اہم ثبوت یا کچھ ایسے سوالات یا اہم معلومات ضرور ہوں گے جو عثمان بے کائی قبیلے میں سب کے سامنے سزائے موت دینے سے پہلے البائی سے ضرور پوچھے گا۔ اور چونکہ یہ البائی نقلی ہے، اس لیے وہ ان اہم رازوں کے بارے میں بالکل نہیں جانتا ہوگا، اور یہی وجہ ہوگی ناظرین کہ یہ غدار موت کے وقت بھی بری طرح پھنس جائے گا اور اپنے انجام کو دیکھ کر شدید غصے اور مجبوری کی حالت میں اپنی اصلیت سے سب کے سامنے پردہ اٹھائے گا۔ اور ناظرین، یہ سچائی جان کر بیگم خاتون کی بھی آنکھیں کھل جائے گی، اور البائی کی طرف سے بیگم خاتون کو یہ دھوکہ بیگم خاتون کے لیے بھی ایک غدار کی حیثیت سے مرنے سے پہلے نہایت ہی مناسب اور بہترین سزا ہوگی، کیونکہ ناظرین، موت سے پہلے یوسف بیگم خاتون کو یہ تانا ضرور دے گا، اور اس موقع پر یوسف کی طرف سے یہ تانا بیگم خاتون کے لیے موت سے بھی بدتر سزا ہوگی۔ ناظرین، چونکہ ویڈیو کا ٹائم پورا ہو چکا ہے، اس لیے رہ جانے والے اور مزید پرتجسس سوالات پر اگلی ویڈیو میں تفصیل سے بات ہوگی۔ امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی، اس لیے لائک ضرور کیجیے۔ اگلی ملاقات تک خدا حافظ۔